बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। KBS बल्दियाती न्यूज़ के साथ मैं हूं यासिर पीरज़ादा। आइए नजर डालते हैं सबसे पहले हेडलाइंस पर। बल्दिया टाउन में बल्दियाती सहूलतों की अदम फराहमी पर रुकन सिंध असम्बली मलिक शहजाद ऐवान ने 10 दिन का अल्टीमेटम दे दिया। बल्दिया उज़्मा कराची में महकमा ज़म करने पर अफसरान में बेचैनी फैल गई। अपने जिले के बच्चों को माजूरी से महफूज करेंगे डिप्टी कमिश्नर कोरंगी शादिया जाफर। चीफ सेक्रेटरी सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के 2 सालों का ऑडिट करवाएं, सदर KMC यूनियन जुल्फिकार शाह ने मुतालबा कर दिया। म्युनिसिपल ट्रेड अलायंस यूनियन ने सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के खिलाफ एहतजाज की तैयारियां तेज कर दी। बल्दिया शर्क़ी मुत्तहिदा वर्कर फ्रंट का म्युनिसिपल कमिश्नर के खिलाफ एहतजाज, मुलाजमीन ने नारेबाजी की। मुस्तकिल होने वाले मुलाजमीन तनख्वाहें क्लेम नहीं कर सकेंगे, बल्दिया उज़्मा आज करारदाद मंजूर करवाएंगी। बल्दियाती इदारों के OZT फंड्स में इजाफा किया जाए, ऑल पाकिस्तान लोकल गवर्नमेंट वर्कर्स फेडरेशन ने सिंध हुकूमत से मुतालबा कर दिया। शहरियों को साफ सुथरा माहौल फराहम कर रहे हैं म्युनिसिपल ऑफिसर मेहर इमरान सियाल। माजूर अफराद की भर्तियों के बाद फिजिकल टेस्ट करवाया जाए, यूनाइटेड वर्कर्स यूनियन का MD वाटर बोर्ड से मुतालबा। नाज़रीन, हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। KBS बल्दियाती न्यूज़ में आपको कहते हैं खुशामदीद और अब शामिल कर लेते हैं खबरें तफसील के साथ। रुकन सिंध असम्बली मलिक शहजाद ऐवान ने बल्दियाती सहूलतों की अदम फराहमी पर बल्दिया गरबी के घिराव और हब रिवर रोड बंद करने का अल्टीमेटम दे दिया। आइए इस बारे में देखते हैं ये रिपोर्ट। रुकन सिंध असम्बली मलिक शहजाद ऐवान ने कहा है कि हल्का 249 के अवामी मसाइल हल न हुए तो वजीर आला हाउस और बल्दिया गरबी का घेराव करके हब रिवर रोड कंटेनर रख कर ब्लॉक कर देंगे। बल्दिया गरबी और वाटर बोर्ड 10 दिन में अपना किबला दुरुस्त कर ले। रुकन सिंध असम्बली मलिक शहजाद ऐवान ने हल्का 249 की वर्किंग कमेटी के अरकान और मौजूदीन के हमरा होने वाली तकरीब से खिताब करते हुए मुताल्लिका इदारों को अल्टीमेटम दे दिया। इस मौके पर रुकन सिंध असम्बली मलिक शहजाद ऐवान ने कहा कि बल्दिया गरबी ने बल्दिया टाउन को कचरे में दबा दिया है। सड़कें शाहराहें तबाह हो चुकी हैं, ट्रांसपोर्टर जहां परेशान हैं वहीं कारोबारी लोगों के कारोबार तबाह हो चुके हैं। वाटर बोर्ड गैर कानूनी कनेक्शन देकर पानी का मसनूई बहरान पैदा कर रहा है। अगर बल्दिया गरबी ने 10 दिन में कूड़ा करकट नहीं उठाया तो बल्दिया गरबी का भरपूर घेराव करेंगे और 10 दिन में हल्का 249 के मसाइल हल नहीं हुए तो हब रिवर रोड कंटेनर लगाकर जहाँ बंद की जाएगी, इसकी सारी जिम्मेदारी बल्दिया गरबी और वाटर बोर्ड पर आयद होगी। जबकि वजीर आला हाउस का भरपूर घेराव करने की भी तमाम तैयारियां मुकम्मल कर रहे हैं, क्योंकि तमाम मुताल्लिका इदारे बल्दिया गरबी वाटर बोर्ड समेत के इलेक्ट्रिक को तहरीरी तौर पर आगाह कर दिया गया है। मलिक शहजाद ऐवान रुकन सिंध असम्बली ने कहा कि 10 दिन का अल्टीमेटम दे रहे हैं, अगर किबला दुरुस्त नहीं हुआ तो अमली कार्रवाई भी देखेंगे। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज़ कराची। बल्दिया उज़्मा कराची ने महकमों को कम करने के लिए कामों का आगाज कर दिया, अफसरान में बेचैनी की लहर दौड़ गई। मैं परेशान हूँ कि बल्दिया उज़्मा कराची इतने समझदार लोग बैठे हुए हों, लेकिन मेयर कराची जो मुशीर बल्दियात, मुशीर क्या वज़ीर बल्दियात रहे हों, वज़ीर दाखिला रहे हों, MNA रहे हों, अच्छी अच्छी पोस्टों पर और सियासतदान हों, उनको अगर उनके मुशीरान घुमा दें, जिनको उर्दू में एक मालिशिया कहते हैं, वो उनको घुमा दें तो मैं बड़ा हैरान होता हूँ, बहुत हैरान होता हूँ। मैंने आपको खबर दी थी कि बल्दिया उज़्मा कराची जो सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट में महकमे बने थे उनको ज़म कर रही है, हटा रही है कि नहीं जी हम 16, 17, 18 महकमे जो हमारे KMC के हैं कानून और बुक के मुताबिक उसके तहत काम करेंगे और बाकी महकमे हम ज़म करेंगे। तो मैंने उस वक्त भी आपको हफ्ते को बताया था कि यार आप ये कर लो, कोई मसला नहीं है, लेकिन इससे जो बहुत सारे मसाइल पैदा होंगे, क्या उन आपके जो ये काम करवा रहे हैं आपसे, जो आपको उलझा रहे हैं, जो एक मसला कश्मीर की तरह ये काम करवा रहे हैं ताकि जब आप जाओ तो आपका बैंड बजे
اور بینڈ تو بڑا ٹائٹ بجنے والا ہے، اس لیے کہ آپ کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ ہونے کیا جا رہا ہے، آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کے ساتھ کیا ہو. ایسا لگتا ہے کہ آپ بھی ذہنی طور پر تیار ہو یار یہ آخری دفعہ ہے، جو کرنا ہے کر لو. کچھ ایسا ہے کنفیوز، تو ایسا نہیں کرو یار. آپ ایک بڑی سیاسی جماعت سے تعلق ہے آپ کا، شہر کا بینڈڈ ہے، تو آپ گھبراؤ نہیں. لیکن یہ کہ پی ٹی آئی سے تو واقعی تھوڑا سا خوف زدہ ہونا چاہیے، اس لیے کہ یہ وہ تو آنکھیں ہیں، آپ اتحادی ضرور ہو لیکن یہ ملتی نہیں ہے، ایسے ایک ادھر چلتی ہے، یہ کبھی ملے گی بھی نہیں. اور اگلے بلدیاتی الیکشن کے لیے پی ٹی آئی بھی کچھ بہت سارے مواد جمع کر رہی ہے، آپ کے غلط کاموں کو جمع کر رہی ہے. الیکشن میں تو سب جائز ہے نا، عشق میں تو وہ پھر اس دن کیا ہوگا مجھے نہیں معلوم. بہرحال اب وہ یہ کہ آپ ضم کرو محکمے، لیکن آپ کو کیا کسی نے یہ بتایا کہ جو سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے محکمے بنے تھے وہ سی آر سے بنے تھے؟ ٹھیک ہے، کونسل کی قرارداد کے ذریعے بنے تھے اور وہ کور اپ نہیں ہو پائے، کچھ نہیں ہوا، کوئی مسئلہ، وہ الگ چیز ہے. لیکن جو سی آر سے بنے اس کو ختم کرنا اتنا آسان نہیں ہے. ایک سی آر سے اگر آپ ختم کرنا چاہ رہے ہو تو اگلی سی آر بھی آپ کو تیار کرنی ہے. اتنا فری میں مشورہ کوئی نہیں دے گا، وہ مالشی آپ کو مروا رہے ہیں جو آپ کو کہہ رہے ہیں. میں بار بار ایک جملہ بولتا ہوں، احمد نے ایسا ہی نہیں بولا تھا، پیچھے دیکھو ایسے نہیں بولا تھا، دیکھو پیچھے، آگے کھائیے، پیچھے والے دھکا دے رہے ہیں، پر مت سمجھو. تو یہ جو محکمے ہیں آپ ان کو مچ کر رہو، ایک قرارداد پیش کرو گے کہ جی وہ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ نے پیدا کر دیے تھے، وہ 2 نمبر آدمی تھا، اس کو پتہ ہی نہیں تھا، اس نے یہ بھی بنا دیا یہ بھی بنا دیا، ہم پھنس گئے، ہے نا. ہاں چلو وہ اس نے غلط کام کر دیا، آپ صحیح کر رہے جا رہے ہو، آپ نے صحیح کر دیا، ایک قرارداد کے ذریعے منظور کر لیا. مجھے یہ بتاؤ جب کونسل یہ قرارداد منظور کر لے گی تو کیا یہ محکمے ضم ہو جائیں گے؟ نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو باقی 17-18 محکمے جو قانون کے مطابق کے ایم سی کے تھے سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سے پہلے، پھر یہ بڑے 7-8 محکمے میں نے 26-27 محکمے آپ کے ہو گئے، ای اینڈ آئی پی، آرکائیو، کھلجا سیم اور ایم یو ٹیز اور پتہ نہیں کیا کیا. تو یہ اگر آپ ضم کرو گے، ان کے سارے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ جو ہیں، ڈی ڈی اوز، یہ وہ جو ڈپٹی ڈائریکٹر ہوتے ہیں، ڈائریکٹر ہوتے ہیں، ان کو کیسے ضم کرو گے؟ چلو ان کو بھی کر لو گے. ان کے مالیاتی جو پاور ان کے پاس ہے، مالیاتی پاور جو سائننگ اتھارٹی کے پاس ہے، کیش کا ادھر ادھر کرنا کچھ انتظامی معاملات میں، وہ آپ کیسے اس قرارداد کے ذریعے کیسے لوگے؟ اس کے لیے الگ الگ سی آر بنے گی ہر محکمے کی. ایسے نہیں ایک قرارداد میں ہوگی تو ساری وہ بھی مالیاتی جو ان کو سی آر جو ملی تھی، ان کو اختیارات ملے تھے، وہ خود بخود کل عدم ہو جائے گی. نہیں ہوگا ایسا. قانون کے مطابق آپ کو اس کی بھی سی آر الگ الگ بنانی پڑے گی کہ صاحب یہ فلاں ڈی ڈی او، اس کے پاس یہ اختیارات تھے، مالی اختیار تھے، یہ ہم نے اس سے واپس لے لیا، اب یہ جا کے اس کو ایچ آر ایم کو دی جائے گی، یہ میونسپل سروسز کو دی جائے گی، یہ فلاں ڈپارٹمنٹ کو دی جائے گی، واسٹرن ڈپارٹمنٹ سروس کو دی جائے گی، یہ اس میں ضم ہو رہا ہے. اب یہ مالیاتی پاور بھی ان کے پاس رہے گی، ان سے واپس لے لی گئی ہے. وہ کون سا ٹرمینل وغیرہ یہ سب بنے تھے نا بلدیہ ٹاؤن میں جو بس ٹرمینل بنا تھا. اس طرح بہت سارے محکمے آپ کے، یہ سارے کام کر رہا ہوں. ایک چڑیا گھر رہ گیا، اس کے لیے ایک الگ ڈائریکٹر، ایک سینئر ڈائریکٹر رکھا ہوا ہے، اس کی بھی سی آر پاس کر دو، اس کو بھی اٹھا کے پارک ڈپارٹمنٹ میں دے دو نا یار. کیوں رکھا ہوا ہے؟ بلا وجہ خرچے بڑھ رہے ہیں. ادھر سے بھی ایک سی آر مارو کہ ان کا منصور قاضی سے اختیارات لے لیے، بھیا یہ بھی اس میں چلا گیا، منصور قاضی جا کے اب ڈپٹی ڈائریکٹر ہو گئے. ختم کرو یہ ایک ادارہ بنا دو، ایک ادارہ یار، وہ بھی 2 اداروں میں چل رہا ہے. سارے ادارے پارک میں اور چڑیا گھر اکیلا ایک کھڑا ہوا، اس کا سینئر ڈائریکٹر ہے. آج تک اس میں ڈائریکٹر چڑیا گھر نہیں آیا. 6 مہینے سے ایڈیشنل ڈائریکٹر کی پوسٹ خالی ہے، 47 افسران ویٹنگ آف پوسٹنگ ہے. وہ نہیں آ رہی سمجھ میں. مالشی یہ نہیں بتا رہے آپ کو کہ یہ کیا ہو رہا ہے سر، یہ بھی کرے یہ بھی کرے، وہ نہیں بتا رہے. خیر شاید اب کر رہا ہوگا. لیکن میری ایک بات سمجھ میں نہیں آئی، اتنی جلدی کیا تھی؟ آپ نے ابتدا کی اور ایک صاحب کو، میرے لیے تو سارے افسران قابل احترام ہے بھائی، سارے افسران، ان کو اٹھا کے اسٹور میں ڈال دیا کہ وہ تنخواہ کیسے لیں گے وہاں سے؟ وہ ایس سی یو جی کی پوسٹ ہے، کیسے لیں گے تنخواہ وہاں سے؟ وہاں سے تو پہلے ایک صاحب تنخواہ لے رہے ہیں. اب ان کو تنخواہ دلانے کے لیے دوسرے صاحب کو وہاں سے بھگاؤ گے کہ وہ تم جا کے کمپاؤنڈر کی تنخواہ لو یا ہیلتھ سے لو یا کہیں سے بھی لو، دفعہ ہو یہاں سے، ہے نا. ان کے اوپر یعنی آپ دو دلوار چھوری تو سنی تھی میں نے. یہ 3 دھاری کا کیا چیز ہوگی یار؟ وہ کتاری کون سی بنائی ہے تمہارے لوگوں نے جس پہ ادھر بھی دھار ہے، ادھر بھی دھار ہے، ادھر بھی دھار ہے؟
तिकोने वाली वो घुसेड़ो धन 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 धन, ताकि वो अंदर जाए तो ये पूरी KMC की ऐसी तैसी कर ले, बचेगा ही नहीं। अजीब खेल तमाशे हो रहे हैं बल्दिया उस्मा कराची में, ये सब मरेंगे। अच्छा, अब मैं एक चीज़ बताऊं, अपने सरकारी अफसरान से मुखातिब होता हूँ, मुंतखब नुमाइंदों को छोड़ दो, ये तो करते हैं ना, इनका तो काम है, इनके पर प्रेशर होता है कि यार ये भी कर दो, इसको भी भर्ती कर लो, इसको भी भर्ती कर दो, लिस्टें आ जाती हैं, कब फंसते हो। है सरकारी अफसरान से मेरी इल्तिजा है कि जो भी काम करो और जाके मेयर को बताओ कि सर इसके अंदर ये मसला है मेयर साहब, इसमें हम फंसेंगे, आप भी फंसोगे और हम आगे जवाब दोगे, नैब के दफ्तर में बैठे हुए होंगे, हमें इदारों के सामने जवाब देना होगा, कौम के सामने जवाब। कौम को तो छोड़ दो, सरकारी अफसरान का ताल्लुक़ नहीं है, आपको आवाम पकड़ेगी, हमें जो है नैब और एंटी करप्शन और इसमें उसमें हमें बहुत जाके पेशे भुगते, हम सारी नौकरी उधर ही हो जाएगी हमारी। और मेट्रोपॉलिटन कमिश्नर डॉक्टर सैयद सैफुर रहमान, आपसे दरख्वास्त है, क्यों अपना कैरियर दांव पे लगा रहे हो यार, सारी उम्र ये चीज़ आपका पीछे नहीं छोड़ेगी। माफ़ कीजिएगा, सारी उम्र आपका ये पीछा नहीं छोड़ेगी, आपके पीछे एक दाग लग जाएगा कि आपने काम क्या किया था। इसको बहुत समझने की ज़रूरत है, ये है कि पैकी नहीं है, बहुत समझने की ज़रूरत है। अगर आप ये काम करोगे तो इसमें आप कहाँ की आपकी पकड़ कैसे होगी, ये सोचना। अच्छा, आपने उस अफसर को तैनात कर दिया, SUG की पोस्ट है, SUG वाले को मानते नहीं हो, अब जाहिर है कि वो बहुत सारी पोस्टें ऐसी हैं जिस पर SUG के होने चाहिए थे, आप नहीं रखते, कानून को से आप खुद खेल लो, तो इधर भी खिलवाड़ हो रहा है तो होने दो। तो अब मुझे बताओ कि ये हमारे जो लॉ डिपार्टमेंट वाले हैं, इनसे दरख्वास्त है, भाई अल्लाह के वास्ते आप पता जाके मशवरा तो दो कि ऐसे नहीं है, ऐसे होगा, ऐसे होगा, हमें ये सारे लाभ मच कर दोगे, अफरा तफरी मचेगी, नफ़रतें अफसरान के दरमियान पैदा होंगी, मारा मारी होगी और फिर रो रोंगे लोग। तो लिहाजा आप जो CR से बने हुए हैं, एक तो ये CR लाओ, उसके बाद मालियाती इख्तियारात वापस लेने की CR लाओ, फिर इनको एडजस्ट करने की CR लाओ, सब कुछ करो। लेकिन आप इन सब करने से पहले अगर OPS कैडर नॉन कैडर अफसरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करते, आउट ऑफ टर्न प्रमोशन के खिलाफ करते, अदालत का एहतराम करते, तो आज KMC का ये हाल नहीं होता, ये सब मच हो जाते, सब भाई भाई की तरह रहते। अभी आप बिल्कुल पाक जो मसला कश्मीर है ना, बिल्कुल वैसा बना के जाओगे। लेकिन मेरे पास इतना ही है अफसरान से, जो मैं कह रहा था, जो मेरे पास इतना हो सकता है गलतों पर गलतियात का मुझे क्या मालूम, कि जुलाई में मेरे पास इतना ये थी कि 30 जून तक ये मुंतखब लोगों को फारिग किया जा रहा है, इतना थी, अफवाह थी या जो थी, मुझे क्या मालूम, बल्दियात से मेरा क्या ताल्लुक। लेकिन ऐसा हो नहीं सकता, उसकी वजह कि बजट पेश करना ज़रूरी है, क्योंकि आने वाले लोग जो एडमिनिस्ट्रेटर वगैरह होंगे वो उसको चलाएंगे, तो बजट यही पेश करेंगे। तो हो सकता है जुलाई में, जो मेरे पास इतना है, हो सकता है गलत हो, मालूमात में कमी हो मेरे, जुलाई में रिज़र्व सीट के जो मेम्बरान की तादाद है, जो लोग थे, उनकी मुद्दत पूरी हो रही है। ये ख़बर दे रहा हूँ, हो सकता है गलत हो, मालूमात की कमी हो, वो ख़त्म हो रही है। और बल्दिया उस्मा कराची में गालपन, मैं स्क्रीन पर पर्चा दिखाता हूँ कि सारी ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में क्या तादाद है, और किसान, नौजवान, ये देखना। तो मेरे ख्याल है 69 थे शायद, 69 जहन से निकल रहा है इस वक्त। स्क्रीन पे देख लो कितने रिज़र्व सीटें हैं बल्दिया उस्मा कराची के, 69, फिर 5 इसके मज़दूर के, नौजवानों के, ये मिला के, क्योंकि 208 गालबन मेम्बरान है हमारे, बाकी रिज़र्व सीट है, तो 305-7 हमारे अरकान बनते हैं। तो ये इनकी रिज़र्व सीट की मुद्दत पूरी हो रही है। अगर रिज़र्व सीट की मुद्दत पूरी हो रही है तो फिर इलेक्शन जो है मेयर के 3 महीने बाद लाजमी हो गए, यानी अक्टूबर या नवंबर में मेयर के इलेक्शन होंगे। तो इसका मतलब है कोई कहानी सिमटने जा रही है। और अगर ये रिज़र्व सीट के मेंबर कैंसिल हो, इनकी मुद्दत पूरी हो रही है, तो रिज़र्व सीट पे जो मुंतखब होकर डिस्ट्रिक्ट में चेयरमैन बने बैठे हुए हैं, क्या उनकी भी छुट्टी होगी? क्या उनकी भी छुट्टी होगी? ये एक सवाल है, इसका जवाब मुझे चाहिए। तो मैं भी अब रब्ता करूँगा इलेक्शन कमीशन से और अपनी मालूमात को बढ़ाऊँगा। और अफसरान अगर ये लोग जा रहे हैं तो अपनी कमर बचाओ, वरना नैब के दफ्तर की रास्ता नाप लो। घर से निकलोगे नैब जाओगे, और नैब के दफ्तर से निकल के घर जाओगे, और अगर फ़ैसला हो गया तो फिर कहीं और जाओगे। मुंतखब नुमाइंदे तो दाएँ बाएँ होके निकल जाते हैं, इनके पीछे बैकें होती हैं। लेकिन अपने आप को बचाओ और इन मुंतखब नुमाइंदों को जाके एतमाद में लो, इनको बताओ। ये समझेंगे जैसे वो 1136 मुलाजमीन 25 कर दिए थे, करारदाद मंजूर करने जा रहे थे, आप लोगों ने बताया, मैंने जब शोर किया तो मेयर साहब ने वापस ले लिया। अभी भी एक डंडी मार रहा हो तुम, सैनिटरी वर्कर जो भर्ती कर रहे हो उसमें भी डंडी मार रहा हो, वो स्कैंडल बनेगा, नहीं करना। आधा वर्ष
डेप्यूटी कमिश्नर कोरंगी शादिया जाफर ने कहा है कि लोग बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाएं, किसी झूठे प्रोपोगेंडे में ना आएं। डिप्टी कमिश्नर कोरंगी शादिया जाफर ने कहा है कि वालिदैन अपने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाएं और किसी झूठे प्रोपेगेंडे में न आएं। सिंध हुकूमत सिंध के एक एक बच्चे को पोलियो जैसे मूजी मर्ज से बचाने के लिए पुरअज़म है। डिप्टी कमिश्नर कोरंगी शादिया जाफर ने कहा है कि अपने ज़िले के एक एक बच्चे को पोलियो जैसे मूजी मर्ज से महफूज बनाने के लिए हर कदम उठाएंगे। डिप्टी कमिश्नर कोरंगी शादिया जाफर ने कोरंगी में लगाए गए पोलियो कैंप का जहां इफ्तिताह किया, वहीं मासूम बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए। इस मौके पर वालिदैन ने भी कैंप पर आकर अपने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए। उनका कहना था कि 1 दिन से 5 साल तक के बच्चों को पोलियो कतरे पिलाकर महफूज बनाया जा सकता है। पोलियो एक ऐसा मर्ज है जो बच्चों को सारी जिंदगी के लिए अपाज बना देता है, इससे बचाव इंतहाई जरूरी है। उन्होंने बताया कि 1,70,024 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे और डिस्ट्रिक्ट कोरंगी में टोटल 6 यूनियन काउंसिलों में पोलियो वैक्सीन पिलाने के लिए तमाम इक़दाम को पहले ही हतमी शक्ल दे दी थी। सब डिवीजन कोरंगी, यूनियन काउंसिल 1, 2, 3, सब डिवीजन मॉडल यूसी 1 और सब डिवीजन शाह फैसल टाउन यूनियन काउंसिल 1 और 4 इस दफा पोलियो में 104 सुपरवाइजर और 466 टीमें हिस्सा लेंगी। इसके अलावा तकरीबन 200 से जायद पुलिस एहलकार इस मुहिम में सिक्योरिटी के फराइज भी असर अंजाम दे रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर कोरंगी शादिया जाफर ने कहा कि डिस्ट्रिक्ट कोरंगी में जारी पोलियो मुहिम के पहले रोज फजल इलाही अस्पताल, कय्यूमाबाद यूनियन काउंसिल 37, बिलाल कॉलोनी और कोरंगी नंबर 5 अस्पताल में पोलियो मुहिम के हवाले से तमाम तर इंतजाम को यकीनी बनाया गया है और पोलियो के काम का वो खुद जायजा ले रही हैं। और उन्होंने पोलियो स्टाफ की कारकर्दगी को जहां सराहा, वहीं वालिदैन जो खुद आकर अपने बच्चों को पोलियो के कतरे पिला रहे हैं उनकी भी हौसला अफजाई की। डिप्टी कमिश्नर कोरंगी शादिया जाफर ने इस मौके पर कहा कि वालिदैन को चाहिए कि वो अपने बच्चों को पोलियो के कतरे लाजमी पिलाएं। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज, कराची। सदर KMC यूनियन जुल्फिकार शाह ने चीफ सेक्रेटरी सिंध से मुतालबा किया है कि सॉलिड वेस्ट की 2 साल की कारकर्दगी का ऑडिट करवाएं। म्यूनिसिपल वर्कर ट्रेड यूनियंस अलायंस के सदर सैयद जुल्फिकार शाह, जनरल सेक्रेटरी मलिक नवाज ने कहा है कि कचरा उठाने और ठिकाने लगाने के अमल पर मुसलसल अवामी हलकों की जानिब से की गई तनकीद और सफाई सुथराई के निज़ाम में बेहतरी न आने, कॉन्ट्रैक्ट डेली वेजेस मुलाजमीन और बल्दियाती मुलाजमीन के साथ रवा रखे गए गैर इंसानी सलूक, तनख्वाहों में बिला जवाज कटौतियों, 200 कचरा गाड़ियों की मरम्मत देखभाल न करके नाकारा करने पर सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के 2 साल के खराजात और बल्दियाती इदारों के सफाई सुथराई के गुज़िश्ता 5 सालों के बजट का गैर जानिबदाराना ऑडिट करवाया जाए ताकि आवाम के सामने हक़ाइक़ लाए जा सके कि किस तरह एक ही काम को 2 इदारे सरअंजाम देने के बावजूद सफाई सुथराई का निज़ाम बेहतर नहीं हो पा रहा। म्यूनिसिपल वर्कर ट्रेड यूनियन अलायंस के सदर जुल्फिकार शाह, जनरल सेक्रेटरी मलिक नवाज ने मजीद कहा कि अलायंस की क़यादत पहले ही अदाद शुमार और इंसानी हुकूक और मुल्की क़वानीन खिलाफ वर्जी पर अदालत जाने की तैयारियों में मसरूफ़ है। उन्होंने चीफ सेक्रेटरी सिंध से मुतालबा किया कि बल्दियाती इदारों के सफाई सुथराई के 5 साल और सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के 2 साल के बजट का गैर जानिबदाराना ज़राए से ऑडिट करवाया जाए। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज, कराची। म्युनिसिपल ट्रेड अलायंस यूनियन के सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के खिलाफ एहतजाज के लिए हिकमत अमली तय कर ली गई। म्यूनिसिपल ट्रेड यूनियन अलायंस ने सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की तरफ से मुतालबात तस्लीम न करने और मराद न देने पर 21 जून को दमादम मस्त कलंदर करने के लिए राब्ता इजलास का इनेकाद किया, जिसमें वारिस गुलनार, गुल इस्लाम समेत मेहनत कशों ने भरपूर शिरकत की। इस मौके पर मेहनत कशों ने इजलास में क्या कहा, सुनिए। इनके ऊपर साइन नहीं करें लेबर के, हम साइन करते हैं, चाइना उनको 25% ट्रेड करता है और मैंने उनसे बात की है कि भाई डायरेक्ट आप हमें दे दो लेबर का, उसका हक है, तो काइंडली आप इस पे गौर करो और इनको नहीं दो साइन बंद कर दें, साइन इनके आप बंद कर दो। जितने भी इंस्पेक्टर हो, साइन हम नहीं देंगे, हमें बुलाएंगे, डराएंगे, धमकाएंगे कि भाई हमारा राइट है। नहीं, दूसरी बात ये चाइनीज कंपनी हर महीने कटवा रही है 25%, तो फिर बोर्ड क्यों नहीं दे रहा? मगर उसकी बात तो सुने ना पहले। मैं कह रहा हूँ चाइनीज को ये कहें कि डायरेक्ट आप उनके अकाउंट में भेज दें, यही बात तो मैं भी कह रहा हूँ ना। बस हम लोग साइन कर दे तो वाकई उनको साइन नहीं करो आप लोग कोई, तो फिर तनवीर भाई की बात जो है ना राइट है। अभी ऐसा नहीं होगा इंशाल्लाह। वो तो कोशिश करेंगे ना, ये तो अपनी कोशिश करेंगे लेने की, वो तो कोशिश करेंगे कि इस दफा भी हम इनको लॉलीपॉप दें। तो फिर सब लॉलीपॉप एक दफा ले लिया,
लॉलीपॉप साहब एक दफा ले लिया, 2 दफा ले लिया, बार बार तो हाँ, फिर ये तनवीर भाई की बात सही है। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਪੂਰਾ ਤਾਮਨ ਕਰਨਾ, ਤਾਮਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਨਾ ਲੇਬਰ ਨੂੰ ਕੱਢਦੇ ਨੇ ਨਾ ਕੁਛ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅਗਰ 21 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਇhtਜਾਜ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਮੁਕੱਦਮ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਕਿ तमाम ਲੇਬਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਖੜਾ ਹੋਏ ਔਰ ਨਾਲ ਖਲੋਏ ਔਰ ਪਿੱਛੇ ਨਾ ਹਟੇ, ਕਿਉਂਕਿ तमाम ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਪਿੱਛੇ ਹਟਦੇ ਨੇ। जबकि इजलास से गुल इस्लाम ने भी खिताब किया, वो भी सुनिए। जो आज जो बात की जाती है, लोग भी कहते हैं जी इलाकों में सफाई नहीं होती, जहाँ 50 आदमी कर रहे थे वहाँ 12 आदमी काम कर रहे हैं। हाँ, मैं क्या करूँ, वारिस क्या करे, नवाज क्या करे, जुल्फिकार शाह क्या करे? हमारे पास भर्ती का इख्तियार है। हाँ, मैं बंदे ला के रखूं? नहीं संभाला जा रहा, नहीं भर्ती कर सकते हो, ये चाइनीज कंपनी के नहीं कर सकती, तो क्यों इस मुल्क का दिवालिया कर रहे हो? क्यों इस शहर को कंगाल कर रहे हो? क्यों इस शहर के लोगों का टैक्स दिया हुआ तबाह और बर्बाद कर रहे हो? आज पूरा कराची कचरे से भरा हुआ है। सुप्रीम कोर्ट कह रही है, आला अदालतें कह रही है, कोई टस से मस नहीं है, कोई पूछने वाला ही नहीं है। जहां पैसे दिए जा रहे हैं वहां कोई नहीं पूछ रहा कि भाई डॉलरों में पैसे ले रहे हो, क्या काम कर रहे हो? सबके मुंह बंद हैं, और मुंह बंद होने की वजह क्या होती है? मुंह बंद होने की वजह क्या होती है? कि भाई कमीशन दिया जाता है, वह माल दिया जाता है। हाँ, अब इंशाअल्लाह मजदूर ने यह तहैया कर लिया है कि इंशाअल्लाह ताला 21 तारीख से हम एक अपनी पुरअमन जद्दोजहद का आगाज कर रहे हैं। मिसपुर ट्रेड अलायंस यूनियन ने सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के खिलाफ भरपूर एहतजाज किया और उसकी तैयारी का सिलसिला जारी रखा हुआ है और 21 जून को सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के खिलाफ जहां घेराव होगा वहीं एहतजाज भी होगा। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज़, कराची। बल्दिया शर्की में महकमा लोकल टैक्स प्राइवेटाइज करने पर मुत्तहिदा वर्कर्स फ्रंट ने म्युनिसिपल कमिश्नर के खिलाफ एहतजाज किया और शदीद नारेबाजी की। बल्दिया शर्की में चेयरमैन शायद म्युनिसिपल कमिश्नर के सामने हथियार डालने पर मजबूर हो गए और यही वजह है कि बल्दिया शर्की में मुत्तहिदा वर्कर्स फ्रंट यूनियन भी अब बेदार हो गई और लोकल टैक्स डिपार्टमेंट को प्राइवेटाइज करने पर एहतजाज कर डाला। बल्दिया शर्की के मरकजी ऑफिस में होने वाले एहतजाज में मुत्तहिदा वर्कर्स फ्रंट ने जहाँ प्ले कार्ड्स उठाए हुए थे, वही महकमा लोकल टैक्स के मुलाजमीन ने शदीद नारेबाजी भी की। सुनिए आप भी। मुलाजमीन ने म्युनिसिपल कमिश्नर अख्तर अली शेख के खिलाफ मुर्दाबाद के नारे लगाए, वही मजदूर दुश्मनी पर सख्त एहतजाज किया, जबकि दीगर अफसरान और मुलाजमीन हैरान थे कि चेयरमैन बल्दिया शर्की महकमा लोकल टैक्स डिपार्टमेंट को प्राइवेटाइज कर रहे हैं। वाज़ेह रहे कि म्युनिसिपल कमिश्नर अख्तर अली शेख इससे पहले ही बल्दिया वस्ती में महकमा लोकल टैक्स के हवाले से नैब के सामने जवाब दे हैं। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज़, कराची। मुस्तकिल होने वाले मुलाजमीन तनख्वाहें क्लेम नहीं कर सकते, बल्दिया उज़्मा कौंसिल से करारदाद मंजूर कराएंगी। मुलाजमीन में बेचैनी फैल गई। आधा वर्ष कानों को हाथ लगा के मैं कह रहा हूँ कि जो बल्दिया उज़्मा कराची में खेल खेले जा रहे हैं उसका शायद तसव्वुर नहीं है कि उसका अंजाम क्या होगा। ख़ासकर हमारे अफसरान को कि मेरा भाई आप लोग सरकारी ऑफिसर हो, आंखें और कान खुली रखो, क्योंकि मुंतखब लोग आते हैं, उन पे कुछ प्रेशर होता है, कुछ उनके जो ऊपर लोग होते हैं उनका प्रेशर होता है और वो फिर कुछ ऐसे काम कर जाते हैं कि बाद में आप लोग भुगतते हो। अभी गुज़श्ता 6 महीने से आपके अफसरान भुगत भी रहे हैं। जो नैब जाते हैं सुबह 8 बजे, 8:30, 9 बजे, रात को 9 बजे, 8 बजे आते हैं। तो भाई आइंदा के लिए अपने आप को बचाओ और मुंतखब क़यादत को जाके बताओ कि अगर हम ऐसे कोई काम करेंगे तो हमें बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा और इससे अवॉइड किया जाए, नहीं किया जाए। वो समझ लेंगे बात को। जैसे माजी में अभी गुज़श्ता जो केस था 722 हमारे कॉन्ट्रैक्ट मुलाज़मीन को जो मुस्तकिल किया था, उसके अंदर भी डिसीजन मुंतखब लोगों ने वापस लिया था। जो 1125 का छक्का मार रहे थे वो उन्होंने वापस लिया था और बच गए और हमारे अफसरान भी बच गए। तो अब जो मैं ख़बर दे रहा हूँ, मैंने आपको हफ्ते को बताया था कि आपने एक ग्राइंडर किया है, लेकिन मैंने कहा था मैं कोई तज्ज़िया और ख़बर दे रहा हूँ, कोई तज्ज़िया नहीं करूँगा, कोई
मंजन नहीं बेचूंगा, उसकी वजह ये थी कि आपको बेदार करना था कि शायद आप कुछ काम कर लो, लेकिन अफसोस शायद आपने नहीं किया, क्योंकि कल 18 जून को सिटी कौंसिल का इजलास है। आप फंसो मरो, आपके अफसरान फंसे मरे, बचाने के लिए मैं फिर ये कर रहा हूँ कि आज रात को आप ये देख लोगे तो कल सुबह आपके पास टाइम होगा। इजलास 2:30 बजे बुलाया आपने, वो 3 साढ़े 3 बजे शुरू होता है, और इस दौरान आप अपने आप को महफूज कर सकते हो, क्योंकि मेरा काम है कोई दलदल में गिर रहा हो तो उसको हाथ पकड़ के खींच लो, ना कि कोई गिर रहा हो तो उसको और धक्का दो कि अंदर दफ़ा हो मरो। ये काम मैं नहीं करता, ये शुरू से मेरी आदत है। अब मैं आता हूँ ख़बर की तरफ। ये जो बल्दिया उज़्मा कराची की ठंडी इमारत मुझे चल रही है शुरू से, क्योंकि बड़ी कारामद है इसलिए मैं इसको चलाता रहता हूँ। इसके अंदर आपने एक करारदाद तैयार की है जो आप सिटी कौंसिल के कल के इजलास में जो 2:30 बजे शुरू होगा उसमें पेश करोगे। उसमें आप एक ब्लेंडर करने जा रहा हूँ। अब मैं बताता हूँ क्या आपने करारदाद, जो पहली वाली करारदाद है वो लगाना स्क्रीन पे यार। अब ज़रा मुझे हटा दो यार, हटा दो मुझे, और वो करारदाद लगाओ जिसमें 2 लाइनें लिखी हुई है कि जो मुस्तकिल मुलाजमीन है इनको हम इनकी तारीख़ पैदाइश तब्दील कर रहे हैं, कि जो जुलाई 2018 से हमने इनकी पैदाइश तारीख़ रखी थी और अब इसको हम 2019 कर रहे हैं, जनवरी 2019। चलो ठीक है। और इनकी तनख्वाहों का जो प्रेशर है हमारे ऊपर, हम वो भी अपने ऊपर से कंधे से उतार रहे हैं, और वो भी जनवरी 2019 से कर रहे हैं। इसमें कोई बुरी बात नहीं है, कोई बुरी बात नहीं है, इसलिए कि मरात याफ्ता तबका जो है हमेशा मरात हासिल करता है, और कीड़े मकोड़े जो फील्ड में होते हैं, जो इस शहर को तामीर करते हैं, जो इस शहर में लोगों को सहूलतें देते हैं, वो मेहनत कश होते हैं, वो हमेशा पिसते चले आए हैं। ये पाकिस्तान का 70-80 साल से जो भी कुछ हो रहा पाकिस्तान बना है उस वक्त से देख लो कि मेहनत कश तबका जो है पिसता रहता है, चाहे गर्म मौसम हो, बारिश हो, सर्दी हो, जाड़ा हो, बरसात हो, वही पिसते रहते हैं। बाकी लोग ठंडी मशीन में बैठे रहते हैं ऐसे ठंडी इमारत में, और ऑर्डर जारी कर रहे होते हैं। मेहनत कश बाहर फाके करके काम कर रहा होता है, और ये अंदर पिज़्ज़ा और पता नहीं क्या क्या खा रहे होते हैं, 5000 का खाना नाश्ता ऐसे कर लेते हैं। खैर बारह कोई इसमें बड़ी बात नहीं है। अगर ये कीड़े मकोड़े जो सिटी वार्डन या मुस्तकिल होने वाले E&IP और दीगर महकमों के लोग हैं, ये मुलाजमीन अगर मर रहे हैं तो मरते रहें, कोई मसला नहीं है, क्योंकि ये मरते भी नहीं है ना, बेटा बदबख्त है, मरते भी नहीं हैं। शायद इनको भी समझ में आ गई है कि यार मर के क्या करेंगे, चाइना कटिंग तो वैसे कब्रिस्तानों में हो रही है, फंस जाएंगे। तो खैर वो करारदाद स्क्रीन पर चल रही है, दिखा रहा हूँ ना। हाँ, वो कॉन्ट्रैक्ट मुलाजिम बीच में लगाते रहे ना। हाँ अच्छा, उसके बाद मैं आपको बताऊं कि ये तो कोई, मैंने कहा ना कोई बड़ी बात नहीं है। अगली आपने जो तशरीह वाली चीज़ रखी है वहाँ मैं खटका था, मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। ये पर्चा दिखाना भाई ज़रा स्क्रीन पे, जिस पे ये लिखा हुआ है कि जनवरी 2019 से तनख्वाह की जाएगी, लेकिन आप तनख्वाह क्लेम नहीं कर सकेंगे। ये इंतहाई गैर कानूनी अमल है, गैर मुअज़्ज़ब अल्फाज है, और ये तौहीन है मुंतखब नुमाइंदों की भी और हमारे सरकारी अफसरान की भी। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कोऑर्डिनेशन का जो है फुक़दान है, और लॉ डिपार्टमेंट ने इसको देखा ही नहीं है, या वहाँ भेजा ही नहीं गया है, या लॉ डिपार्टमेंट भी हमारा ऐसा है कि उन्होंने भी इस जुमले पर गौर नहीं किया। फ़र्ज़ करते हैं ये जो आपके कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन चल रहे हैं ना, स्क्रीन पर आप ये देख रहे हो, ये मुलाजमीन जो है जो मेयर कराची से फ़रियाद करते चले आ रहे थे, और सीनियर डायरेक्टर मसूद आलम के कमरे के सामने भी घेराव करते थे। तो ये मुलाजमीन जो हैं फ़र्ज़ कर लेते हैं, मैं फ़र्ज़ कर रहा हूँ कि ये मुस्तकिल हो गए जनवरी में और 2019 में, और करारदाद आपने मंजूर करा ली। सिटी कौंसिल में बैठे हुए मेरे जितने मुअज़्ज़िज़ अरकान हैं, ये आपके ख़िलाफ़ एक बड़ा ज़बरदस्त महाज़ बनेगा, और आपको पछतावा होगा कि साहब मुझे एक चीज़ बताओ, अगर किसी इदारे ने, किसी एजेंसी ने, या वो आपका DLFA है, वही खेल गया इसके ऊपर, फिर आप अदालत जाओ तो अदालत आपकी CR को उठा के बाहर फेंक देगी। लोकल गवर्नमेंट ही पहले बाहर फेंक देगी, फिर CR जो है अदालत गई तो अदालत वाले उठा के बाहर फेंक देंगे और हंसेंगे कि ये सिटी कौंसिल के वो मुंतखब मेंबरान हैं जो कराची की तामीर के लिए बात करते हैं। ये कौंसिल के लिए एक मेंबर के लिए शर्मिंदगी का बायस बनेगी ये जुमला कि साहब हम नहीं दे सकते, और किसी एजेंसी ने उठा लिया और बोला कि ये तो आपके मुलाजिम ही नहीं है।
آپ نے تو کہا تھا 2018 سے یہ مستقل ہوئے ہیں ملازمین، ٹھیک ہے، اور اب آپ کہہ رہے ہو کہ یہ 2010 مہینے پہلے بھرتی ہوئی، تو جعلی، یہ فراڈ ہے، کیس ہے، یہ مانیں گے نہیں، کیونکہ کوئی سرکاری ملازم بھرتی ہو جائے تو پہلے دن سے اس کی تنخواہ اسٹارٹ ہو جاتی ہے، کوئی روک ہی نہیں سکتا، تنخواہ کبھی نہیں رکتی۔ اس جملے کے اندر جو آپ نے لکھا ہے تنخواہ مانگنے کا ذمہ دار نہیں ہوگا کہ ہم نہیں دیں گے، اور یا وہ کلیم نہیں کر سکتا، غیر مہذب، غیر قانونی اور انتہائی کیا بولوں وہ الفاظ ہے۔ ادھر آپ کو لکھنا چاہیے تھا، ابھی بھی وقت ہے، آپ کے پاس پوری رات پڑی ہوئی ہے، کل 2:30 بجے تک کا دن ہے، سٹی کونسل کے ممبرانوں چیخو اٹھو، میئر صاحب کو جگاؤ، جو ان سے کام کروا رہا ہے غلط، اس کو جگاؤ اور اس کو بولو کہ لا ڈپارٹمنٹ کو شاید نہیں بھیجا تھا، اگر بھیجا تھا انہوں نے بھی اس کو اوکے کر دیا ہے، تو لا ڈپارٹمنٹ والوں، میں تو جاہل آدمی ہوں، مجھے کیا معلوم بلدیات کیا چیز ہوتی ہے، بلدیاتی خبریں کیا ہو، بلدیات میں ہوتا کیا ہے مجھے کیا معلوم، میں تو خود سیکھنے کے عمل سے ابھی جوائن کیا ہے کہ چلو یار بلدیات دیکھیں، سنا ہے بڑا مزہ آتا ہے بلدیات میں، جب دیکھتا ہوں نا میڈیا مینجمنٹ میں کہ جب صحافی آتے ہیں تو ان کی ٹانگیں کانپ رہی ہوتی ہیں، ان کو وہ بڑی عزت دیتے ہیں، عام صحافی کوئی جاتا ہے تو اس کو کہتے ہیں کولر سے پانی دے دو، جب بڑے وہ جو معزز صحافی آتے ہیں ان کو کہتے ہیں پانی کی بوتل لاؤ، یہ میڈیا مینجمنٹ کا حال ہے۔ اچھا یہی صحافی جو ہے میئر صاحب اپنے میڈیا مینجمنٹ سے کہیں پوچھا ہے تمہارے پروگرام میں جب دعوت نامے بھیجتے ہوتی ہے وہ تھوکنے بھی نہیں آتے تمہارے پروگرام میں، چلانا تو دور کی بات ہے، تھوکنے بھی نہیں آتے، اور وہی صحافی دکھائے 5 صحافی دکھائے تھے، 70 سال کی تاریخ ہے بلدیہ عظمیٰ کراچی کی، یہ میڈیا مینجمنٹ نے جو کیپچر کیا ہوا ہے نا، حالانکہ SUG کی پوسٹ ہے اور اس میں انفارمیشن سینئر ڈائریکٹر انفارمیشن SUG کی پیسے، اس پہ یہ بندہ KMC کا نہیں بیٹھ سکتا، لیکن آپ بٹھاتے ہو، خیر بٹھاؤ، غیر قانونی کام تو سارے ہو رہے ہیں، تو یہ وہ صحافی تھوکنے بھی نہیں آتے تمہارے پروگرام میں، اور یہ میڈیا مینجمنٹ انہی کو کرتی ہے، دعوت نامے بھی انہی کو بھیجتی ہے، سب کچھ بھیجتی ہے، بھائی جو بھیجو جو مرضی کرو، غیر بہرحال میں ٹاپک سے ہٹ رہا ہوں۔ تو یہ جو لفظ ہے اس کو آپ ہٹائیں، اس میں ترمیم کریں کہ بلدیہ عظمیٰ کراچی کا مالی بحران بڑا شدید ہے، ہم یہ بات ان کو جنوری 2019 سے تاریخ کی تبدیلی کر رہے ہیں، تنخواہ ان کی جنوری 2019 سے رکھ رہے ہیں، لیکن بلدیہ عظمیٰ کراچی مالی بحران کے تحت ان کی ادائیگی کرنے سے قاصر ہے۔ ہاں جیسے ہی مالی بحران حل ہوگا ہم ان کی مرحلہ وار ان کے بقایا جات کو ادا کرنے کے پابند ہوں گے، یہ الفاظ ہوگا مہذب اور قانونی۔ سب سے پہلے ADLF اٹھا کے پھینک دے گا، کسی ایجنسی نے اٹھایا تو وہ آپ پہ کیس کر دے گا کہ صاحب یہ غیر قانونی عمل ہے، آپ کے ملازم ہی نہیں ہیں، اس جملے کے بعد کیوں؟ اور دوسرا ہائی کورٹ میں اگر کوئی چلا ہے تو وہ آپ سے پوچھے گا کہ کون سی یہ منطق ہے یار، مجھے بتاؤ، جب کوئی سرکاری ملازم بھرتی ہو جائے تو پہلے دن سے اس کی تنخواہ اسٹارٹ ہوتی ہے، اور یہ آپ نے 18 سے 19 کر دیا، چلو کر دیا، 19 کے بعد بھی آپ کہہ رہے ہو ہم کلیم نہیں کرے گا، یہ کیا وہ ہے، کیا کہتے ہیں یار اس کو، جبری مشقت جو لیتے ہیں، کیا ہوتا ہے، اوتاق میں بیٹھے ہوئے ہو، ہے وہ جو کسانوں کو لے آ کے بھر لیتے ہیں اوتاقوں میں جو خبریں آتی ہیں، پھر چھاپا پڑا اور ڈپٹی کمشنر اور پولیس نے بازیاب کرائے وہاں سے عورتیں، مرد، بچے، یہ کیا ہے یار؟ بلدیہ عظمیٰ کراچی بین الاقوامی شہر کے ملازمین، ان کے ساتھ اتنا بڑا لطیفہ، آفرین ہے، یہ ملازمین کہاں جائیں گے؟ آپ ان کے مستقبل سے کیسے کھیل سکتے ہو؟ یہ تو اگر اپنے کیسوں پہ چلے گئے کہ ہمارے ساتھ جبری مشقت لی گئی ہے، ہمیں جولائی 2018 سے کہا گیا تھا، اب جنوری 2019 کر رہا ہو، یہ ہمارا مالی استحکام، ان کو تو اٹھا کے وہاں پھینکو، ہمیں تو 10 سال پہلے سے تنخواہیں دو یار، مستقل کرو، اس وقت سے ہمیں تنخواہ دو، یہ بڑے لمبے لمبے کیس اسکینڈل بنیں گے۔ لیکن بہرحال میں نے ایک خبر دی ہے کہ بلدیہ عظمیٰ کراچی نے ایک بلنڈر کیا ہے میرے حساب سے، کیونکہ میں بلدیات کی مجھے نہیں معلوم کیا ہے، جاہل آدمی ہو، یہ آپ کا محکمہ قانونی بتا سکتا ہے اگر اس نے یہ پڑھا ہے، اگر نہیں پڑھا تو بھی 100 بسم اللہ، لیکن یہ کہ یہاں بچ سکتے ہو، میرا کام ہے دلدل میں پھنس جانے والوں کو نکالنا، نہ کہ اور دھکا دینا۔ خبر دی ہے کہ آپ بہت برا پچھتاؤ گے، اور سٹی کونسل کا ایک ایک ممبر میرا چھپتا پھرے گا کہ اس نے کس چیز کی قرارداد کو منظور کیا ہے، ان محنت کشوں کو کس طرح کچلا ہے، ہائی کورٹ ہو یا کوئی ایجنسی ہو یا نیب ہو، وہ بھائی ہنسیں گے، وہ ہنسیں گے، آدھا بس۔ آل پاکستان لوکل گورنمنٹ ورکرز فیڈریشن نے سندھ حکومت سے بلدیاتی اداروں کی OZT فنڈز میں اضافے کا مطالبہ کر دیا۔
آل پاکستان لوکل گورنمنٹ ورکرز فیڈریشن سندھ کے چیئرمین حافظ مشتاق کوری، جو صوبائی صدر اور مرکزی چیئرمین سید ذوالفقار شاہ، جنرل سیکرٹری اکرم راجپوت، ڈپٹی جنرل سیکرٹری علی مردان شیخ، جوائنٹ سیکرٹری عبدالہادی مرکیانی، فائنانس سیکرٹری قلندر بخشہانی، دیگر عہدیداروں نے کہا ہے کہ بلدیاتی اداروں کی 30 جون 2010 کے بعد سے اوزٹی گرانٹ میں آبادی، ضرورت اور انسانی وسائل کے فارمولے کے تحت صوبائی مالیاتی کمیشن کا اجلاس نہ ہونے کے باعث تاحال 9 برس گزر جانے کے باوجود اضافہ نہیں کیا گیا، نہ بلدیاتی ملازمین کو سول ملازمین کے برابر حقوق مراد دینے کے لیے کوئی عملی قدم اٹھایا گیا۔ آل پاکستان لوکل گورنمنٹ ورکرز فیڈریشن کے رہنماؤں نے کہا کہ براہ راست عوامی فلاحی سرگرمیوں میں مصروف بلدیاتی ملازمین کو تنخواہیں اور الاؤنسز میں سول ملازمین کے برابر رکھنے کے بجائے انہیں اپ گریڈیشن، ٹائم اسکیل، یوٹیلیٹی الاؤنس، ٹیکنیکل الاؤنس، فیلڈ الاؤنس، سیکریٹریٹ الاؤنس کی سہولت سے بھی محروم رکھا گیا ہے، جبکہ ہاؤس ہیئرنگ اور ہاؤس پرچیز لون تک کی سہولت نہیں دی گئی۔ لوکل گورنمنٹ ورکرز فیڈریشن کے رہنماؤں نے اعزازیے کی ادائیگی سے بھی بلدیاتی ملازمین محروم ہیں۔ آل پاکستان لوکل گورنمنٹ ورکرز کے رہنماؤں نے کہا کہ اعزازیے کی ادائیگی تک سے بھی بلدیاتی ملازمین محروم ہیں۔ اس طرح نہ تو تنخواہیں پینشن کے نظام میں باقاعدگی لائی گئی اور نہ ہی ریٹائرمنٹ کے واجبات بروقت ادا کیے جاتے ہیں۔ بلدیاتی اداروں کی آمدنی کو بتدریج صوبائی حکومت نے اپنے ہاتھ میں لے کر ان اداروں کو مفلوج اور بھیک پر چلانے پر مجبور کر دیا ہے۔ آل پاکستان لوکل گورنمنٹ ورکرز فیڈریشن کے رہنماؤں نے کہا کہ بلدیاتی اداروں کی اوزٹی گرانٹ میں فوری طور پر اضافہ کرنے اور بلدیاتی ملازمین کو صوبائی سول ملازمین کے برابر حقوق اور مراد بھی دی جائے۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز۔ میونسپل آفیسر تعلقہ مہر عمران سیال نے کہا ہے کہ تنقید برائے اصلاح حوصلہ بڑھاتی ہے۔ تعلقہ میونسپل آفیسر مہر عمران علی سیال نے کہا ہے کہ مہر شہر کو صاف ستھرا رکھنا ہماری فرائض میں شامل ہے۔ میونسپل کمیٹی کا صفائی کرنے والا عملہ صبح 7 بجے سے دوپہر اور نائٹ شفٹ میں بھی الرٹ رکھا گیا ہے، اور عملہ جہاں اپنی کارکردگی کا بھرپور مظاہرہ کر رہا ہے، وہیں شہریوں کو بھی ان پر تنقید کرنے کا جائز حق ہے، لیکن تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے۔ میونسپل آفیسر مہر عمران علی سیال کا کہنا تھا کہ وہ گلی محلوں سے کوڑے کرکٹ کو اٹھانے کے کاموں کی خود نگرانی کرتے ہیں، اور محکمہ سینیٹیشن کے انسپیکٹر وزیر علی بروہی، منظور علی جانوری جہاں کاموں کی مانیٹرنگ کر رہے ہیں، وہیں شہر کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ تعلقہ میونسپل آفیسر مہر عمران علی سیال نے صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ تنقید برائے اصلاح ہمارے لیے خوش آئندہ ہے، لیکن محکمہ سینیٹیشن کا عملہ جو بھی وسائل ہے اس میں رہتے ہوئے جہاں صبح 7 بجے سے دوپہر تک فرائض انجام دے رہا ہے، وہیں اس کے ساتھ ساتھ نائٹ سویپنگ میں بھی اپنے فرائض انجام دیتا ہے۔ سنیے تعلقہ میونسپل آفیسر مہر عمران علی سیال کیا کہہ رہے ہیں۔ ہمارا فرض ہے کہ میئر سٹی کو جتنا ہم صاف ستھرا رکھیں، جتنا ہم کچھ کر سکیں ہم کریں۔ صبح سویرے شفٹ ہوتی ہے ہماری 7 بجے، ہم خود 8 بجے آتے ہیں، آفس میں بیٹھ کے نگرانی کرتے ہیں کہ صفائی ستھرائی کا کیا سلسلہ ہے، اور کوشش کیجیے جو جیسے آبادی بڑھی ہے کہ ہم اپنی محنت، ہم اپنی گفتگو کو اور زیادہ بڑھائیں، اور زیادہ خدمات جو ہے میئر کے بارے میں کریں، جتنا ہو سکے ہم صفائی کے بارے میں توجہ دیتے ہیں، اور انشاءاللہ بہتری سے بہتری آ رہی ہے اور انشاءاللہ آئے گی۔ تعلقہ میونسپل آفیسر مہر عمران علی سیال یقیناً مہر شہر کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز۔ یونائیٹڈ ورکرز یونین نے واٹر بورڈ میں بھرتی کیے گئے معذور کوٹے کے ملازمین کی ویریفیکیشن کا مطالبہ کر دیا۔ آئیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ یونائیٹڈ ورکرز یونین کے چیئرمین جوزف صنم، صدر پون البکسی، جنرل سیکرٹری اکرام خان، رہنما چند زیب، ناظم خان، وحید بلوچ، عبدالحکیم کلیری، اشرف ایوان اور دیگر نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ واٹر بورڈ میں گزشتہ برس معذور کوٹے پر مخصوص افراد کو کال کرنے اور بھرتی کرنے کے الزام کی تاحال کسی قسم کی نہ تو تحقیقات کی گئی ہے اور نہ ہی معذور کوٹے پر بھرتی کردہ ملازمین کا فزیکل ٹیسٹ کروایا گیا۔ یونائیٹڈ ورکرز یونین کو موصول کردہ شکایت کے تحت علم میں لایا گیا ہے کہ افسران کے من پسند اور چہیتے افراد کو جعلی معذور سرٹیفکیٹ کے تحت بھرتی کیا گیا ہے۔ یونین نے اس سلسلے میں پہلے بھی مطالبہ کیا تھا اور اس سلسلے میں شکایت کا ازالہ کیا جائے اور مخصوص افراد کو کال لیٹر اور بھرتی لیٹر جاری کرنے اور معذور کوٹے پر تندرست ہٹے کٹے افراد کو بھرتی کرنے کی تحقیقات کر کے حقدار معذور افراد کو بھرتی کیا جائے۔ اس سلسلے میں سندھ ہائی کورٹ میں پہلے ہی معذور افراد کی آئینی درخواست زیر التوا ہے، لہذا عدالتی فیصلے سے قبل ہی حقدار معذور افراد کو ان کا حق دیا جائے۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز کراچی۔ KBS بلدیاتی نیوز میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے KBS بلدیاتی نیوز یوٹیوب چینل۔ یاسر پیرزادہ اور KBS بلدیاتی نیوز کی انٹائر ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔